एपिसोड 10। मैं जिस ज़ेर ज़मीन कमरे में दराज था वहाँ गहरी खामोशी थी। मैं आंखें बंद किए पड़ा रहा। ऐसा लग रहा था जैसे मैं कदीम फराना के दौर की खनूजशुदा लाश हूँ और किसी खामोश मकबरे में लेटा हूँ। अभी मेरा जहन कुछ सोचने समझने के काबिल नहीं हुआ था। मैं आंखें खोलने से ना जाने क्यों डर रहा था। अभी मैं किसी फैसलाकुन मरहले पर नहीं पहुंचा था कि अचानक मुझे अपने करीब किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। लम्हे भर के लिए मुझे यही लगा जैसे मैं शहजादी ताशिया के महल में हूँ और वो मेरे करीब बेचैनी से टहल रही है। फिर मेरे जहन पर गुबार सा छाता गया। जो कुछ बीत गया था वो लम्हे भर के लिए रोशन हो और फिर दिमाग में तारीख बगोले चकराने लगते थे। काफी देर बाद जहन पुरसुकून हो गया। मुझे अपने बाजू में डंक जैसी किसी चीज की चुभन महसूस हुई थी और मैं गहरी नींद में डूबता चला गया। जब मुझे होश आया तो माजी की बेशतर बातें चुपके से मेरे लाशौर में जाकर गुम हो गई थी। मुझे अपने पपोटे बेहद भारी लग रहे थे। मैंने इसे एक ऐसा इंजेक्शन दिया था जिससे ये 12 घंटे सुकून की नींद सोता रहे। इसके असाब और दिलो दिमाग बुरी तरह मुतासर हुए हैं, लेकिन जब ये बेदार होगा तो बिल्कुल तरोताज़ा होगा। ये डॉक्टर फरीदों की आवाज़ थी। मेरा दिल खुशी से झूम उठा। मैंने कंप्यूटर के जरिए माजी का एक यादगार सफ़र कामयाबी से सर अंजाम दिया है और अब मैं सही सालिम अपने दौर में वापस आ गया हूँ। बेख्तियार मेरा जी चाहा कि मैं खुशी का एक नारा बुलंद करता उठूँ और डॉक्टर फरीदों से लिपट जाऊँ, लेकिन उसी लम्हे एक और आवाज़ सुनकर मैंने खुद पर फौरी काबू पा लिया। वो तो ठीक है डॉक्टर। बोलने वाले की आवाज़ से एहसास होता था कि वो डॉक्टर फरीदों की तरह उम्र रसीदा नहीं है, लेकिन आपके कंप्यूटर का एक मामूली सा नुक्स कितने बड़े खतरे का बायस बन गया था। अगर इस शख्स की वापसी अमल में ना आती तो शायद हमें सिलसिले में मजीद तहकीकात से रोक दिया जाता। मेरा हिसाब बिल्कुल ठीक था डॉक्टर नौशेरवा। डॉक्टर फरीदों की आवाज़ मेरी समाज से टकराई। बस कंप्यूटर में को मामूली सा नुक्स रह गया था। ना जाने कंप्यूटर ने इसे किस जमा मकाम में ले जा फेंका था। मैं 50वीं कोशिश में से वापस ला सका हूँ। ये मेरी आखिरी कोशिश थी। उसके बाद कंप्यूटर नाकारा हो जाता और फिर सरफरोश की वापसी कभी मुमकिन ना होती। ये ना जाने कहाँ कहाँ बिखर जाता। बहरहाल ये जहाँ कहीं भी रहा है, इसने बड़ा ही मसरूफ और जद्दोजहद से भरपूर वक्त गुजारा है। इसकी तो रंगत ही बदल गई है। तेज़ धूप और मेहनत व मुशक्क़त से इसका रंग सांवला गया है। इसके जिस्म पर जा बजा जख्मों के निशान और खराशे हैं। खुदा जाने ये किस सेहत में चला गया था, किस सरजमीन पर रहा और क्या कुछ करता रहा। हाँ, जब ये होश में आएगा तो बड़ी ही दिलचस्प कहानी सुनाएगा। डॉक्टर नौशेरवा की जवान आवाज़ मेरे कानों से टकराई। इस तरह साइंस की दुनिया में हमारी धाक पड़ जाएगी और दुनिया में तहलका मच जाएगा। मैं अपने कंप्यूटरों को असर नौ देखूंगा ताकि वो हर किस्म की खामी से पाक हो जाए। डॉक्टर फरीदों ने फखरिया लहजे में कहा। मैं समझता हूँ कि हम बहुत जल्द इसे हस्बे मंशा जहाँ चाहे भेज सकेंगे और ये नौजवान हमारे लिए एक बेहतरीन जासूस का काम सर अंजाम देगा। इसे होश में आने दो, फिर तहकीक की एक नई राह खुल जाएगी। ये आते हुए कुछ मवाद भी साथ लाया है। हाँ, इसके कब्जे से कुछ स्याह मोती बरामद हुए हैं। मैंने उन्हें तज्जिये के लिए भेज दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक ये मोती कई सौ साल कबल मसीह के किसी दौर में पाए जाते थे। क्या ये बात हैरत अंगेज नहीं? उसी लम्हे मेरे शऊर में कुछ हेवले चकराने लगे और मैं बेसाख्ता उनका नाम लेकर पुकारने लगा। ताशिया, सिलारो, जारल, कलासी। मुझे अपने होंठ कांपते महसूस हुए और मैंने बेखुदी के आलम में कई बार उन नामों को दोहराया। उस वक्त मैं ये भूल गया था कि मैं कहाँ लेटा हूँ और मेरे करीब कौन लोग खड़े हैं। बहुत खूब, बहुत खूब। सरफरोश, क्या तुम होश में आ गए हो? मैंने बमुश्किल अपनी आंखें खोलकर डॉक्टर फरीदों की तरफ देखा। उसके चेहरे पर खुशियों के रंग थे। क्या तुम मुझे पहचान सकते हो? मैं कौन हूँ? हाँ डॉक्टर फरीदों, मैं आपको पहचान सकता हूँ। आफरीन, सदा आफरीन। डॉक्टर नौशेरवा की आवाज़ आई। ठीक है, अब तुम आराम करो। तुम्हारे जिस्म को हर इम्तिहान से गुजारा जा चुका है। सिर्फ खाने पीने में ज़रा एहतियात बरतना। जल्दी तुमसे दोबारा मुलाकात होगी। मैं तुम्हें एक ज़बरदस्त खुशखबरी भी सुनाऊंगा। मेरा ख्याल है इसे किसी सरसब्ज इलाके में मुंतकिल कर देना चाहिए। इस तरह इसकी ज़हनी हालत जल्द काबू में आ जाएगी। ठीक है, मैं ऐसे उस महलनुमा इमारत में भिजवा देता हूँ जहाँ मैं तहकीकी कामों की मनसूबाबंदी करता हूँ, डॉक्टर फरीदों ने कहा और वो दोनों बाहर चले गए। मैं छत की तरफ घूरता रहा और सोचता रहा। तब पहली बार मुझे एहसास हुआ कि मेरा जहन सोचों से बिल्कुल ही खाली हो गया है। मैंने दिमाग पर जोर डालने की कोशिश की भी तो ये कैफियत बरकरार रही। काफ़ी देर बाद एक हेवला मेरे जहन की स्क्रीन पर नमूदार हुआ और रफ्ता रफ्ता वाज़ेह होता चला गया। लाला रुख, मैंने ज़ेरे लब कहा और वह हसीन पैकर वाज़ेह तर होता चला गया। तब मैं अपनी महबूबा लाला रुख के नक्शो निगार में खो गया और अनोखी लज्जतें मेरे एहसासात में घुलती चली गईं। शाम के साए गहरे हो गए थे। रात आहिस्ता आहिस्ता उतर रही थी। मैं एक आरामदेह कमरे में लेटा था। जब से इस महल नुमा कदीम इमारत में मुझे मुंतकिल किया गया था, मेरी हालत बड़ी ही अजीब सी हो गई थी। मैं सब कुछ सुन सकता था, समझ सकता था, लेकिन ना जाने क्यों बयान करने की सलाहियत कहाँ गुम हो गई थी।
दरअसल मेरी क़ुव्वत गोयाई ही नहीं, जहन भी मुतासर हुआ था। वजूहात मेरे लिए नाकाबिल फ़हम थी। उस इमारत में आए मुझे पूरा एक हफ्ता हो गया था। इस दौरान मुझ पर अनगिनत तजुर्बे किए गए, लातादाद तिब्बी मुआयने हुए और ना जाने कितनी बार मुझे मुख्तलिफ मशीनों को इम्तिहान देना पड़ा। एक हफ्ते बाद मेरी हालत खासी बेहतर हो गई थी, लेकिन जहन पर कभी कभी ज़बरदस्त गुबार छा जाता था और फिर हर चीज़ धुंधला जाती थी। मैंने खिड़की से बाहर देखा। बाग में चहलकदमी करते 3 आदमी मुझे साफ दिखाई दे रहे थे। डॉक्टर फरीदू और उसका नायब डॉक्टर नौशेरवा आगे आगे थे और दुमछल्ले की तरह डॉक्टर जमशेद उनके पीछे पीछे चल रहा था। वो उन दोनों की बातों में ना तो हिस्सा ले रहा था और ना दिलचस्पी। डॉक्टर फरीदू और नौशेरवा और फिर उन सालमों को यकजा करके दोबारा इंसानी शक्ल में लाने की थ्योरी पर बहस कर रहे थे, जो मेरी फहम इदराक से बालातर थी। लेकिन एक बात मैं अच्छी तरह महसूस कर चुका था कि वो लोग मुझे कंप्यूटर में डालकर एक बार फिर किसी नामालूम दौर में भेजना चाहते थे। मैंने एक तवील सांस लेकर उनकी तरफ से तवज्जो हटा ली। कुछ देर बाद मैंने बाहर देखा तो वो लोग आहिस्ता आहिस्ता मेरे कमरे की तरफ बढ़ रहे थे। मैंने आंखें बंद कर ली और यूं बन गया जैसे मैं गहरी नींद में डूबा हूँ। डॉक्टर फरीदों का रवैया अब मेरे साथ बेहद मोहब्बत आमेज था। आंखें बंद करते मुझे डॉक्टर फरीदों का वो वादा याद आ गया जिसके मुताबिक उसे यहाँ पहुँचते मुझे कोई खुशखबरी सुनाना थी, लेकिन या तो वो भूल गया था या फिर अभी उस खुशखबरी को सुनाने का वक्त ही नहीं आया था। फरीदों का रवैया मेरे साथ बेहद मोहब्बत आमेज हो गया था। आशकाई अहद से वापसी पर ना जाने मुझ में कौन सा सुरखाब का पड़ लग गया था कि अचानक ही डॉक्टर फरीदों का लहजा ही बदल गया। यूं लगता था जैसे वो भूल गया हो कि मुझ पर कत्ल का इल्ज़ाम है और मैं एक मफरूर मुजरिम हूँ। मैंने फैसला किया कि मौका मिलते इस सिलसिले में डॉक्टर फरीदों से ज़रूर बात करूँगा। फिलहाल मेरे लिए यही काफ़ी था कि मैं उस इमारत से निकलकर कदीम तर्ज के इस महल में आ गया था, वरना उस इमारत का कानून तो ये था कि वहाँ दाखिल होने वाला कभी वापस नहीं जा सकता। मोमन उनके कदमों की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो कमरे में आए और बैठ गए। गालिबन उन्होंने मेरी तरफ देखा था, लेकिन मुझे गहरी नींद में डूबा पाकर आपस में बातें शुरू कर दी। मुझे उनकी बातों से दिलचस्पी भी थी और मैं उन्हें सुनने के लिए ही दिखावे की नींद खुद पर तारी करने पर मजबूर था। डॉक्टर फरीदू, आपने सरफरोश के हाफिजे को वसअत देना क्यों ज़रूरी समझा? नौशेरवा ने पूछा। जवाबन डॉक्टर हंस पड़ा। जब हमने इसे किसी नामालूम अहद में मुंतकिल किया तो इसकी याददाश्त बहुत कमज़ोर हो गई। इसका हाफिज़ा दर हकीकत कंप्यूटर के मरहले से गुजरते वक्त ही कमज़ोर हो गया था, या किसी पुरस्कार सरजमीन पर पहुंचने के बाद ऐसा हुआ। हद तो ये कि इसे खुद भी याद नहीं। बहरकैफ इसकी याददाश्त ना होने के बराबर रह गई थी। यही वजह कि वापसी में उस नामालूम सरजमीन की बहुत थोड़ी और वो भी बेहद धुंधली यादें रह गई हैं बाकी। फिर आपने क्या किया डॉक्टर? वही बताने वाला था मैं। तुम तो जानते ही हो हमारी जद्दोजहद का मकसद इल्म और ख़जानों का हसूल है। वो इल्म जो इम्तिदाद ज़माना के बायस ख़त्म हो गया, और वो बेशबहा ख़जाने जो हमारी ज़मीन में दफन है, लेकिन हमें नहीं मालूम कि वो कहाँ दफन है। मुझे एतराफ़ है कि सरफरोश के पहले सफ़र में हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ये फ़ायदा उसी वक्त मुमकिन है जब ये वहाँ जाकर जो कुछ देखे उसे सीखे और फिर जहन में महफूज भी रखे। आपने इसकी याददाश्त बढ़ाने के लिए क्या किया है? एक जदीद तरीन दवा दी है। ये दवा दिमागी खलियों को अच्छे मानों में मुतासर करती है। तुम ये जानकर यकीनन खुश होगे कि चंद रोज़ में सरफरोश ना सिर्फ एक खुदकार हाफिज़े का मालिक होगा, बल्कि उसके हाफिज़े को यादें महफूज रखने के लिए एक फालतू ज़ख़ीरा का भी फराहम की जा रही है। अब ये जिस दौर में भी जाएगा वहाँ इसे कुछ याद रखने की जहमत नहीं उठाना पड़ेगी, बल्कि सब कुछ खुद ब खुद इसके जहन नशीन होता चला जाएगा। इसका काम सिर्फ इतना होगा कि ये अपनी बका के लिए हालात का मुकाबला करता रहे। वापसी पर हम इसके जहन से वो सारी मालूमात यूँ बरामद कर लेंगे जैसे बोतल से गिलास में को मशरूब उंडेल लिया जाता है। बहुत खूब डॉक्टर फरीदो, मरहबा। दोनों माविन साइंसदान बैक वक्त बोल उठे और डॉक्टर फरीदों का फातिहाना कहका पूरे कमरे में गूंजने लगा। मैं सरफरोश की कारकर्दगी से बेहद मुतमईन हूँ। ये अभी तक सोया हुआ है। खैर, जब जागेगा तो मैं इसे खुशखबरी सुनाऊंगा। वो क्या डॉक्टर? इस पर जो कत्ल का इल्ज़ाम था वो ख़त्म हो चुका है। दरअसल सरफरोश एक दयानतदार आदमी है। हरीफों ने इसे अपनी राह पर लगाने की कोशिश में नाकामी के बाद इस खौफ से इसे हलाक कर डालना चाहा कि कहीं ये उनके मुकाबिल ना आ जाए। उसके क्लब में जिस शागिर्द की लाश पाई गई थी उसे सैमरिख क्लब के एक नौजवान ने कत्ल किया था। बाज़ इख्तलाफात के बायस वो नौजवान मातूब हो गया तो उसने कानून की पनाह हासिल की और फिर सब कुछ जाहिर कर दिया। सैमरिख अगरचा मफरूर है, लेकिन उसके बाद साथी गिरफ्तार हो चुके हैं। उन्होंने भी इस बात की तायद की कि सरफरोश कातिल नहीं है। ये सुनकर मेरा दिल खुशी से धड़क उठा। मुझ पर शादी मर्ग जैसी कैफियत तारी हो गई और मैं उछल कर बैठ गया। क्या सब कुछ सच है डॉक्टर, या मैं कोई सुहाना ख्वाब देख रहा था? मैंने चीख कर पूछा। एक लम्हे के लिए तो मेरी इस मदाखलत पर वो तीनों हक्का बक्का रह गए। फिर डॉक्टर फरीदू ने मुस्कुराकर तायद में सर हिलाया। ये सब कुछ सच है जाने फरीदू, और असल खुशखबरी ये है कि मैंने तुम्हारे बारे में शहनशाह से खुसूसी इजाज़तनामा भी हासिल कर लिया है। वो किस सिलसिले में? लाला रुख, क्या तुम मुझसे मिलना नहीं चाहते? वो बेचारी तुम्हारी तलाश में ना जाने कहाँ कहाँ मारी मारी फिर रही है। बहरहाल आज रात तुम्हारा खुसूसी ऑपरेशन होगा।
اس کے 3 دن بعد تم کہیں بھی جانے کے لیے آزاد ہو، لیکن اس آزادی کا مطلب یہ نہ لینا کہ تم ہمیں دھوکہ دے کر کہیں فرار ہونے میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ ہمیں جب بھی تمہاری ضرورت پڑے گی صرف ایک لمحے میں تم خود بخود ہمارے پاس پہنچ جاؤ گے۔ لیکن جب قانون نے مجھے بے گناہ قرار دے دیا ہے تو مجھ پر آپ کی پابندیاں بھی ختم ہو جانی چاہیے۔ اب یہ میری مرضی پر منحصر ہونا چاہیے کہ میں آپ کے لیے کام کروں گا یا نہیں۔ ایسا نہیں ہے سرفروش، باہر کے قانون اور میری تجربہ گاہ کے قوانین میں فرق ہے۔ کیا تم بھول گئے کہ اس تجربہ گاہ میں داخل ہونے کے لیے باہر کیا تحریر کیا گیا تھا؟ میں مسکرانے لگا۔ ڈاکٹر، یہ زندگی تمہاری مرہون منت ہے، اسے جس طرح چاہے استعمال کرو، میں کبھی اف بھی نہیں کروں گا۔ اگر اس روز میری زندگی کا آخری باب بند ہو جاتا تو آج یہ سب کچھ سوچنے اور کہنے کی نوبت ہی نہ آتی۔ میں تمہارا خوب جائزہ لے چکا ہوں سرفروش۔ ڈاکٹر فریدوں کا لہجہ فخریہ ہو گیا۔ تم ایک بے مثال نوجوان ہو، یہ میری ہی نہیں ماسٹر کمپیوٹر کی بھی رائے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ہر بار انگنت پرسنل فائلز میں سے صرف تمہارا ہی کارڈ منتخب کرتا ہے۔ گویا میری خوبیاں اور صلاحیتیں میری دشمن بن گئی ہیں۔ میں نے مسکرا کر کہا تو وہ تینوں بھی مسکرانے لگے۔ بس اب تم آرام کرو، جھوٹ موٹ آنکھیں بند کر کے نہیں بلکہ سچ والا آرام۔ تمہیں آج ایک نازک آپریشن سے گزرنا ہے۔ ڈاکٹر فریدو نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر وہ اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی، مارے خوشی کے میرا رواں رواں کانپ رہا تھا۔ میں اپنے دل کی بے چین دھڑکنیں سنتا رہا جو لالا رخ کے قدموں کی دبی دبی آہٹیں معلوم ہو رہی تھیں۔ رات پر روپ کی رت اتر آئی تھی۔ میں اور لالا رخ خوشبودار پودوں کے درمیان پاس پاس لیٹے تھے۔ میں بڑی آسودگی محسوس کر رہا تھا۔ میں نے کروٹ لے کر لالا رخ کی طرف دیکھا۔ وہ باہوں کا تکیہ بنائے چپ چاپ اور ساکت لیٹی تھی۔ وہ بولی، آؤ وہ باتیں کریں جو شاعر ہمارے لیے کر چکے ہیں۔ پھر وہ کسی خوبصورت شعر کا ایک مصرع سناتی اور اس کے جواب میں مجھے بھی کسی شعر کا مصرع سنانا پڑتا۔ مصرع بازی کا شغل اسے بے حد پسند تھا اور قربت کے خوشگوار لمحوں میں ہم اکثر یہ کھیل بھی کھیلا کرتے تھے۔ ان لمحوں میں ڈاکٹر فریدوں اور اس کی مہم کا خیال میرے لیے بڑا ہی سہانا روح ثابت ہونے لگا تھا۔ مجھے لالا رخ کے پاس آئے آج چوتھی شب تھی، لیکن یوں لگتا تھا جیسے ہم ابھی ایک لمحے قبل ایک دوسرے سے ملے ہوں۔ فریدوں نے وعدے کے مطابق میرا آپریشن کر دیا تھا۔ آپریشن در حقیقت مجھے ماسٹر کمپیوٹر سے مستقل طور پر وابستہ کرنے کے لیے کیا گیا تھا۔ اب کمپیوٹر کو جب بھی میری ضرورت پڑتی وہ مجھے فل فور تحلیل کر کے اپنے ریسیونگ سیٹ میں بلا سکتا تھا۔ غالباً یہی وجہ تھی کہ ڈاکٹر نے مجھے اتنی فراغ دلی سے لالا رخ کے ہاں آنے کی اجازت بھی دے دی تھی۔ گویا اب میں آزاد قیدی تھا۔ میں نے ان خیالوں کو ذہن سے دھکیل دیا اور لالا رخ کی طرف متوجہ ہو گیا جو کچھ خاموش اور روٹھی روٹی سی لگ رہی تھی۔ کیا بات ہے لالا رخ، یہ تاشیہ کون ہے؟ اس نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ تاشیہ؟ میں ذہن پر زور دے کر سوچنے لگا لیکن مجھے ایسا کوئی نام یاد نہ آیا۔ آشکانی دور سے واپسی کے بعد میرے حافظے پر جو گہری دھند سی چھا گئی تھی، کبھی کبھی کوئی یاد اس دھند میں جگنو کی طرح چمکتی اور پھر اسی اندھیرے میں گم ہو جاتی تھی۔ فریدو نے بتایا تھا کہ گزرے دنوں کی یادیں میرے حافظے کی تحویل سے نکل گئی ہیں اور میرا ذہن انہیں دوبارہ نہیں سمیٹ سکے گا۔ میں نے تاشیہ کے لیے حافظے کی راکھ کو رے دی تو میرے ذہن میں ایک جھماکا سا ہوا۔ شعور اور لاشعور کی درمیانی منزلوں میں ایک لڑکی کا ہیولا ابھرا جس کا حسن وحشی تھا اور رنگت سونے جیسی تھی۔ اس دہکتی ہوئی لڑکی کی باہیں میرے گلے کی زنجیر بنی تھیں۔ پھر وہ چہرہ، وہ آنکھیں، وہ باہیں اور وہ لڑکی دھند میں غائب ہو گئی۔ تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا سرفروش۔ لالا رخ نے مجھے خیالوں میں غرق دیکھ کر بے چینی سے پوچھا تو میں چونک پڑا۔ سرفروش؟ وہ تو ہمیشہ مجھے پیار سے سرفی کہا کرتی تھی مگر آج وہ دن بھر مجھے سرفروش کہہ کر مخاطب کرتی رہی تھی۔ اس نے ایک بار بھی مجھے سرفی کہہ کر نہیں پکارا تھا۔ کیوں؟ مگر میں نے اسے یہ پوچھنے کے بجائے کہا، میں کسی ایسی ہستی کو نہیں جانتا جس کا نام تاشیہ ہو۔ تم نے یہ سوال کیوں کیا؟ لالا اسی طرح میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتی رہی، پھر اس نے منہ پھیر لیا۔ اس نے ایسا کیوں کیا؟ وہ تو ہمیشہ مجھ پر مہربان رہتی تھی۔ ایسا مت کرو لالا، مجھے پاگل مت بناؤ۔ پاگل تو مجھے تم نے بنایا سرفروش، تم نے مجھے دھوکے میں رکھا۔ میں تم سے سلوک کی توقع نہیں رکھتی تھی۔ ہم نادان بچے نہیں ہیں جو ایک دوسرے کو جھوٹی باتوں سے بہلاتے رہیں۔ اگر تم نے کسی دوسری عورت کو اپنے دل میں بسا لیا ہے تو مجھے صاف صاف بتا دو، میں تمہارے پیروں کی زنجیر نہیں بنوں گی، تمہارے راستے میں کبھی نہیں آؤں گی۔ چپ ہو جاؤ لالا، میں نے تمہیں کوئی دھوکہ نہیں دیا اور میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر تاشیہ کسی عورت کا نام ہے تو میں اسے نہیں جانتا۔ میں نے ضد ہو کر کہا، لیکن یہ نام آتے میرے ذہن میں ایک بار پھر جھماکا سا ہوا اور چشمے زدن میں کندنی سراپا لہرا گیا۔ لالا کچھ نہ بولی، بس میری آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ میں نے اسے بازوؤں کی دیوار میں چن لیا تو وہ چیخ اٹھی، اف، ایسا نہ کرو سرفی، میرا دم گھٹ جائے گا۔ مجھے افسوس ہے لالا، لیکن تمہیں بتانا پڑے گا کہ یہ سب کیا چکر ہے۔ اچھی بات ہے، ہو سکتا ہے یہ خواب پریشان ہو اور جذبہ رقابت نے مجھے ایسا سوچنے پر مجبور کر دیا ہو، مگر ایسا لگتا ہے
کہ تمہارے پیار نے مجھے پاگل بنا دیا ہے. میں سب جانتی ہوں کہ تم نے مجھ سے کبھی جھوٹ نہیں بولا. لیکن پھر بھی دل اس خیال سے لرز اٹھتا ہے کہ تم کسی دوسری عورت کو چاہ سکتے ہو. کل رات میری آنکھ کھل گئی تھی. اس کا باعث تمہاری وہ باتیں تھیں جو تم خواب میں کر رہے تھے. تم نے مجھ سے کہا تھا کہ میں اپنی جگہ تاشیہ کے لیے خالی کر دوں، اور یہ کہتے ہوئے تم نے مجھے پرے دھکیل دیا. پھر تم نے تاشیہ کو آواز دی اور اسے اپنے قریب بٹھا لیا، اور پھر وہ رونے لگی. میں نے لالا کی طرف دیکھا. تم نے مجھے جگایا کیوں نہیں؟ میں نے کوشش کی تھی مگر میں ایسا نہ کر سکی. میں تم سے ڈر گئی تھی. میں جانتی ہوں کہ تم بے حد طاقتور ہونے کے باوجود میرے لیے اپنے دل میں نرمی ہی نرمی رکھتے ہو. لیکن کل رات تم آدمی نہیں وحشی بن گئے تھے. تمہیں اس عالم میں دیکھ کر مجھے تم سے نفرت ہو گئی تھی. میں تم سے اتنی خوفزدہ ہوئی کہ تمہیں چھوڑ کر دور کھڑی ہو گئی اور وہ باتیں سنتی رہی جو تم تاشیہ سے کر رہے تھے. جب لالا یہ بتا رہی تھی تو میں سوچ رہا تھا کہ کہیں یہ اسی سائنسی عمل کے نتیجے میں تو نہیں ہوا جو ڈاکٹر فریدو کچھ عرصے سے مجھ پر کرتا رہا ہے. میرا ذہن تو ایک بند مقبرہ بن گیا تھا. اگر کل رات اس میں ایک دراڑ پڑی ہے یا کوئی روزن کھلا ہے تو پھر اس میں مزید دراڑیں بھی پڑ سکتی ہیں اور بہت سے روزن بھی کھل سکتے ہیں. تب میں لالا کو کیا جواب دوں گا جو میرے لیے دنیا کی سب سے زیادہ عزیز ہستی ہے؟ میں نے اس سے کہا مجھے صرف ایک بات کا جواب دو. کیا میں ایسا گھٹیا ہو سکتا ہوں؟ کیا تم مجھے اتنا نیچ سمجھتی ہو؟ یہ صرف ایک خواب تھا جانا، اور خواب بھی میرا نہیں ہو سکتا، کسی اور کا خواب تھا جو میں نے دیکھ لیا. ہاں خواب ہی ہوگا، لیکن اس نے میرے ذہن میں اپنے پنجے گاڑ دیے ہیں. میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی. اس وقت نہ مجھے چاند اچھا لگ رہا تھا اور نہ ہی جھلملاتے ستارے. میں نے دل ہی دل میں ڈاکٹر فریدوں کو اور اپنے آپ کو کوسنا شروع کر دیا. اس معاہدے پر لعنت بھیجی جس کے تحت میں زندگی کے آخری لمحے تک کمپیوٹر کا پابند ہو گیا تھا. آفیشل سیکرٹ ایکٹ نے مجھے ہمدن چشم تو بنا دیا تھا مگر میرے ہونٹوں پر مہر لگا دی تھی. اگر میں اس تجربے اور اپنے کام کے بارے میں ذرا سی بات بھی ظاہر کرتا تو فوری موت میرا مقدر بن سکتی تھی. میں نہیں سوچا میں غلطا تھا کہ لالا کی آواز سن کر چونک پڑا. چند ماہ پہلے تک تم مجھے شادی کی زنجیروں میں جکڑنے پر بضد تھے، اور میں اس لیے راضی نہیں ہوتی تھی کہ میں تمہیں اچھی طرح جان نہیں پائی تھی. خود اپنے بارے میں مجھے یقین نہیں تھا کہ میں واقعی تم سے شدید محبت کرتی ہوں. اور جب مجھے محسوس ہوا کہ میں تمہارے بغیر ادھوری ہوں تو تم نے مجھ سے شادی کے لیے کہنا چھوڑ دیا. پھر تم طویل وقفے کے لیے غائب ہو گئے، اور جب واپس آئے تو تمہارے چہرے پر خراشوں اور جسم پر زخموں کے نشانات تھے. تمہاری نگاہوں سے اجنبیت جھلکتی تھی. ان ساری باتوں کے باوجود تم مجھ سے وہی پہلی سی محبت چاہتے ہو، اور میں تمہیں تمہاری طلب سے کہیں زیادہ محبت دے چکی ہوں. میں شعوری طور پر ایسا نہیں کرتی. میرا دل چاہتا ہے کہ اپنا آپ تم پر نچھاور کر دوں، لیکن میں جانتی ہوں ہمیشہ ایسا نہیں ہو سکتا. میں عورت ہوں، میں شادی کرنا چاہتی ہوں. تم جانتی ہو لالا، میں بعض ایسی خوبیوں کا مالک ہوں جو عام مردوں میں نہیں پائی جاتی. بس یہی سب میرا دشمن بن گیا ہے. مجھے بہلاوے مت دو سرفروش. میں اس کام کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں جو تم حقیقت میں کرتے ہو، دکھاوے کا نہیں، اصلی کام. تم نے اپنے آپ کو جس ستارے سے وابستہ کیا ہے وہ ایک پردہ اور ایک آڑ ہے. میں نے اس سلسلے میں کافی جھان بین کی ہے لیکن کچھ معلوم کرنے میں کامیاب نہ ہو سکی. آخر کیوں؟ میں تمہیں نہیں بتا سکتا لالا، کچھ بھی نہیں بتا سکتا. اچھا، کیا تم کو سیکرٹ ایجنٹ ہو، انتہائی خفیہ اور خطرناک کام سر انجام دیتے ہو؟ مجھ سے کیوں چھپاتے ہو؟ میں تم سے الگ تو نہیں ہوں. میں کچھ نہیں بتا سکتا. اچھا، میرے سوال کا جواب ہاں یا نہ میں تو دیتے جاؤ. میرے لیے یہ بھی ممکن نہیں ہے. وہ خاموش ہو گئی تو میں نے بھی خاموشی میں عافیت سمجھی. خاموشی ٹوٹی تو لالا بولی، اچھا سرفی، میں تمہیں مجبور نہیں کرتی. مجھ سے شادی کر لو، آج، ابھی اور اسی وقت. میں وعدہ کرتی ہوں کہ تمہارے لیے کبھی سد راہ نہیں بنوں گی. بولو، منظور ہے؟ لالا سے شادی کرنا میری آرزو تھی، لیکن میری زندگی جس راہ پر چل رہی تھی وہ موت کا راستہ تھا، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ آنسو بھری آنکھوں سے میرا انتظار کرے اور یہ آنسو اس کا مقدر بن جائیں. میں نے ایک ٹھنڈی سانس لی. میں شادی نہیں کر سکتا. تم کر نہیں سکتے شادی یا کرنا نہیں چاہتے؟ وہ چیخ پڑی. اس سے پہلے کہ میں لالا کو کوئی جواب دیتا فون کی گھنٹی بجنے لگی. لالا نے اٹھتے ہوئے کہا، میں کسی فون کال کی متوقع نہیں. یہ کال میری نہیں ہو سکتی. مجھے اس کی توقع تھی. میں نے جواب دیا اور اس کا ہاتھ تھام کر ہٹ کی طرف دوڑنے لگا جہاں فون کی گھنٹی مسلسل چیخے جا رہی تھی. میں نے لپک کر ریسیور اٹھا لیا. ہیلو برخوردار، معاملات ٹھیک ٹھاک ہے نا؟ ڈاکٹر فریدوں کی آواز آئی. شاید اب سدھر جائیں. میں نے لالا کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا، میرا خیال ہے میں نے دخل در معقولات تو نہیں کی ہوگی. اگر باہمی جھگڑے کو آپ معقولات کہتے ہیں تو آپ نے یقیناً دیا ہے دخل. تیاریاں مکمل ہو گئی ہیں، تمہیں الصبح واپس آنا ہے. بہتر جناب، میں پہنچ جاؤں گا. میں نے جواب دیا اور فون بند کر دیا. کہیں جا رہے ہو؟ ہاں. مجھے کب تک انتظار میں سلگنا ہوگا؟ میں نہیں جانتا لالا، میرے پاس سے معلوم کرنے کا کوئی طریقہ بھی نہیں ہے.
मैंने अलमारी से कपड़े निकालकर छोटे से सूटकेस में रखने शुरू किए। मैं उसे कैसे बता सकता था कि अब शायद मैं कभी वापस ना आ सकूं। अगर मैं उसे बता देता कि मुझे किस मरहले से गुजार कर कहाँ भेजा जा रहा है और मेरी वापसी के इम्कानात कितने कम है, तो वो पागल हो जाती या फिर मुझे दीवाना समझती। ताहम मैंने उसे दिलासा देने के लिए कहा, कुछ काम ऐसे भी होते हैं, उनकी तकमील के लिए वक्त का तयन नहीं किया जा सकता। सरफी, मेरी तरफ देखो, उसने अजीब से लहजे में कहा। मैंने पलट कर उसकी तरफ देखा। वो अपने बाजू वाकी आंखों में आंसू लिए खड़ी थी। उसके लब कपकपा रहे थे। मैं दीवानावार उसकी तरफ लपका। अगर उस वक्त वहाँ कोई देखने वाला होता तो वो इस मिलाप को गैर मुतकल्लिम फिल्मों का कोई ऐसा मंजर समझता जिसमें कुछ कहे बगैर ही सब कुछ कह दिया जाता था।